अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ व अमान के साथ होंगे। ताज़ा तरीन और गर्मा गर्म खबरों के लिए हो जाइए तैयार। ब्राइट करो, मैं कहती हूँ ब्राइट करो, ब्राइट करो इसे। आप क्या समझ रहे हैं, मैं पागल हो गई हूँ? नहीं बाबा, मैं पागल नहीं हुई। किसी पागल की खबर आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। ऐसे ऐसे हमारे स्टार्स हैं और ऐसे ऐसे कारनामे सर अंजाम देते हैं। इन्हीं लोगों के साथ जब हम लोग सेट्स पे काम कर रहे होते हैं तो मेरी तो हंसी नहीं रुकती। मैं तो बस इनको खामोशी से देखती रहती हूँ और कहती हूँ वाह रे तेरी कुदरत, पाकिस्तान में कैसे कैसे शाहकार, कैसे कैसे नमूने पैदा हुए हैं। और उन्हीं नमूनों में हमारी कई सालों तक इंडस्ट्री पे राज करने वाली अदाकारा जिनका नाम है आयशा सना, जो कि करोड़ों रुपए का फ्रॉड करके हमारे मुल्क से काफ़ी दिनों से फ़रार हैं। और सबसे पहले ये न्यूज़ मैंने आप लोग के साथ शेयर की थी और मेरे शेयर करने के बाद फिर बड़े बड़े नामों ने और बहुत सारे यूट्यूबर्स ने ये खबर आप लोगों के साथ शेयर की थी। और अब मैं फिर से उन्हीं के बारे में एक खबर लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। जनाब मोहतरमा को एक नया एजाज़ दिया गया है, एक नया एजाज़ बख्शा गया है और वो ये है कि मोहतरमा हो गई हैं इश्तिहारी। लेकिन अब की बार वो जो इश्तिहारी हुई हैं वो पैसों वाली बात पे नहीं हुई हैं। रीज़न कुछ और है। रीज़न इंतहाई शर्मनाक है जिसको सुनने के बाद आप लोग हैरान रह जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। मैं आपको सारी तफसीलात बताती हूँ, लेकिन आपने साथ साथ अगर पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज़ मत भूलिएगा। तो जनाब सबसे पहले मैं आपको बताती चलूँ कि एडिशनल सेशन जज हैं जिनका नाम है सैयद अली अब्बास। अब ये जो सैयद अली अब्बास हैं ये काफ़ी अरसे से इसकी हियरिंग कर रहे थे और फाइनली साइबर क्राइम के अंदर FIA के अंदर जो मुकदमा दर्ज हुआ था आयशा सना के ख़िलाफ़, जो कि हुआ था जनाब जी, पहला जो इनके ख़िलाफ़ FIR हुई थी वो हुई थी 27 मई को इस साल के। और 27 मई से लेकर अब आप देखें कि सितंबर का मंथ आ चुका है तो कितने महीने गुजर चुके हैं। इस पे हियरिंग हो रही थी और लगातार आयशा सना को बुलाया जा रहा था कि आएँ अदालत में आकर पेश हों और अपनी साइड का जो आपकी साइड का नैरेटिव है वो शेयर करें। क्योंकि जब ये फ़रार हुई थी मुल्क से तो इनके जो वालिद साहब हैं उन्होंने कहा था कि मेरी बेटी को बदनाम करने की मज़मूम साजिश है और मेरी बेटी कहीं फ़रार नहीं हुई है और ये जो लोग इल्ज़ामात लगा रही हैं झूठ है। मेरी बेटी जल्द सामने आएगी, मंजर आम पर आएगी। लेकिन बेटी के मंजर आम पर आने का इंतज़ार बिल्कुल उसी तरह से हुआ जैसे लोग क़यामत का इंतज़ार कर रहे हैं। बेटी कभी ना आई। खैर फाइनली जज साहब भी थक हार के जब सो गए और फिर उन्होंने कहा कि जनाब अब तो हमें इसको सुनाना ही पड़ेगा, इसका कोई ना कोई हल निकालना ही पड़ेगा। तो उन्होंने फिर ये जो नामजद मुलजिमा हैं इनके ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाई का आगाज़ करते हुए, उसका हुक्म देते हुए, उनको इश्तिहारी करार देने का जो है हुक्मनामा जारी करते हुए साथ में ये भी कहा कि 4 अक्टूबर को मुकम्मल तौर पे मुझे रिपोर्ट जो है वो पेश की जाए। तो अब मोहतरमा हो जाएंगी इश्तिहारी। बहुत बहुत मुबारक हो क्योंकि वो अदालतों में पेश नहीं हुई। अब इन पे जो संगीन इल्ज़ाम है मैं ज़रा आपको वो बताती चलूँ कि क्या कमाल का मोहतरमा के ऊपर इल्ज़ाम है जो आजकल पाकिस्तान में जगह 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 हो रहा है। रोज़ हम आपको ये रिपोर्ट पेश करते हैं। जनाब मोहतरमा का के ऊपर जो इल्ज़ाम था वो ये था कि इन्होंने एक शादीशुदा आदमी की बीवी और उसकी बेटी की कुछ नीम बरहना, कुछ नीम उरियां तस्वीर एक वेबसाइट पर लीक कर दी, जिसकी वजह से उनके पूरे ख़ानदान ने जब वो तस्वीर उस वेबसाइट पर देखी तो उनके शौहर को भेजी कि देखो तुम्हारी बीवी फ़लाँ वेबसाइट पर नज़र आ रही है, तुम्हारी बेटी फ़लाँ वेबसाइट पर नज़र आ रही है। उन साहब ने FIA में मुकदमा दर्ज करवाया और जब उसके पीछे का कल्प्रेट निकला तो वो कौन था? वो थी मोहतरमा आयशा सना साहिबा। तो जनाब आयशा सना साहिबा को इनसे क्या दुश्मनी थी, इनसे क्या प्रॉब्लम था, उन्होंने इनके ऐसी तस्वीर को क्यों लीक किया? इसकी वजह सुनिए। वजह दरअसल कुछ यूँ है कि आज से कुछ अर्सा पहले जो आयशा सना है ये इंडस्ट्री में से बिल्कुल आउट होती जा रही थी। पैसे इनके पास जो हैं वो जो थे वो इन्होंने अच्छा खासा घर बना लिया हुआ था, लेकिन अब अय्याशियाँ पूरी करने के लिए इनके पास मज़ीद पैसा नहीं था। उसके लिए इन्होंने इस्तेमाल किया किसको? अपने ही देरीना पुराने दोस्तों को। उसके लिए इन्होंने जनाब क्या किया, अपने तमाम पुराने दोस्तों के पास ये गई और मोहल्ले की वो जो बीसियों वाली आंटियाँ होती हैं ना जो कमेटियाँ डालती हैं, ये भी कमेटी वाली आंटी बन के गई और इन्होंने अपने तमाम दोस्तों को एक पेशकश की कि मैं 2 करोड़ रुपए की एक कमेटी डालने जा रही हूँ और आप सब लोग भी कमेटी डालें। तो तमाम लोगों ने फ़ौरन हामी भर ली। उसकी वजह क्या है कि उन्होंने कहा कि एक तो मीडिया पर्सन है, फिर दूसरा लाहौर के अंदर रहती हैं, तीसरा इनका घर भी यहाँ मौजूद है, चौथा इनके वालिदैन भी यहाँ मौजूद हैं, शुरू की यहाँ की जंपल हैं और फिर ये भाग कर जाएंगी भी कहाँ। और वैसे भी कमेटी के बारे में ऐसी कोई बात सोचता नहीं है। तो लोगों ने क्या किया, इनको फौरी तौर पर पैसे अदा कर दिए जो इनके मेम्बर्स बने।
پھر اس کے بعد یہ اپنے ایک دوست کے پاس گئیں جن کا نام تھا علی معین. علی معین کو جا کر انہوں نے کہا کہ کیونکہ میں نے کمیٹی تو ڈال لی ہے اور میں نے ذرا اپنا نیا نیا گھر بنایا ہے تو اس کے اندر مجھے کچھ چیزیں چاہیے, تو اس کے لیے مجھے آپ سے 20 لاکھ روپے درکار ہیں, تو پلیز مجھے ادھار کے طور پہ 20 لاکھ روپے دے دیں. علی معین کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ ان کے بچپن کے لنگوٹیا یار ہیں. ویسے لنگوٹ مانتے ہوئے مجھے نہیں پتا, اس کا وٹنس کوئی ابھی تک سامنے نہیں آیا, لیکن بہرحال ان کا یہ بیان ہے. انہوں نے کہا کہ جی لنگوٹیا یار تھے ہم لوگ. میں نے فوری طور پہ 20 لاکھ روپے ان کو دے دیے کہ کوئی بات نہیں تم مجھے واپس کر دینا. کمیٹی کے ممبر بھی تھے. اور ساتھ ہی ساتھ یہ ایک اور خاتون کے پاس گئیں جو کہ ان کی دوست ابھی نئی بنی تھی. ان کو جا کے انہوں نے کہا میں نے ایک شادی میں شرکت کرنی ہے اور تمہاری جو ڈائمنڈ کی جیولری ہے اور جو تمہاری گولڈ کی بینگلز ہیں پلیز یہ مجھے دے دو, میں پہن کے تمہیں واپس کر دوں گی. اس خاتون نے بھی یہ سوچا کہ اچھی خاصی میڈیا پرسن ہے, ایکٹریس ہے, گھر بار ہے یہاں پہ, اتنی امیر ہے, تو اس کو اتنی سی چوڑیوں سے اور یہ ڈائمنڈ جیولری سے کیا فرق پڑتا ہے. محترمہ نے اپنی ایک وشکڑی جسے پنجابی میں کہتے ہیں وہ باندھی, یعنی کہ ایک گٹھلی وہ باندھی, اور اس میں سب سے لیا ہوا پیسہ, کمیٹیوں کا پیسہ اور گولڈ اور جواہرات, ہیرے جواہرات, جو کچھ بھی ان کو ملا, جس کا پونچا مار کے جو ملا وہ سارا اس میں ڈالا اور محترمہ رفو چکر ہو گئی. اب جب رفو چکر ہو گئیں تو پہلے تو 2-3 مہینے تک کسی کو پتہ ہی نہیں چلا. 2-3 مہینے تک لوگ ان کو کالز کرتے رہے. کوئی سمجھا شاید فورن ٹرپ پہ چلی گئی ہیں, کوئی سمجھا کہاں چلی گئی ہیں, آ جائیں گی. لیکن جب محترمہ نے اپنے نمبر سے کسی کو بھی رسپونڈ نہیں کیا, نمبر لگاتار بند رہا, بلاک رہا, لوگوں کو بلاک کر دیا, تو اس کے بعد جو ان کے دوست ہیں علی معین, انہوں نے انیشیٹو لیتے ہوئے تھانہ ڈیفنس بی کے اندر جناب مقدمہ درج کروایا. کس کے خلاف؟ عائشہ ثنا کے خلاف, جس میں انہوں نے کہا کہ میرے پیسے لے کر تو بھاگی ہیں, باقی لوگوں کے پیسے بھی لے کر بھاگی ہیں, اور پولیس کو تمام لوگوں کی نشاندہی بھی ان کے لنگوٹیا یار نے کروائی. لیکن عائشہ ثنا کا پھر بھی کچھ پتہ نہیں تھا. عائشہ ثنا نے ریونج فل ہوتے ہوئے اپنا جو بدلہ لینا تھا وہ اس صورت میں لیا کہ انہی لوگوں سے جن سے پیسہ لے کر وہ بھاگی تھیں, کسی کی بیوی کے ویڈیوز لیک کیے, کسی کی تصاویر لیک کی, کسی کا کچھ کیا, اور فائنلی ان کے خلاف جو ہے وہ نہ صرف فراڈ کا مقدمہ درج تھا بلکہ ساتھ ہی ساتھ لوگوں کی پرائیویسی کے اندر دخل دینا اور ان کے پرائیویٹ ڈیٹا کو لیک کرنے کا الزام بھی آتے ہوئے FIA کے اندر ان کا مقدمہ جو ہے وہ درج ہو گیا. پھر اس کے بعد لگاتار ان کو الٹیمیٹمس کے لیے ان کے گھر پہ نوٹسز جانے لگے. اور آپ کو پتہ ہے اس میں ایک نئی چیز سامنے آئی, وہ یہ کہ پہلے تو ان کے والد صاحب ان کو ڈیفینڈ کرتے رہے. والد صاحب نے کہا کہ میری بیٹی کا اس میں کوئی لینا دینا نہیں ہے, لیکن جب والد صاحب نے دیکھا کہ پولیس بار بار ان کے گھر پر آ رہی ہے تو پہلے انہوں نے سمپتھی لیتے ہوئے یہ کہا کہ پولیس بوڑھے لوگوں کو تنگ کر رہی ہے. لیکن بعد میں جب انہوں نے دیکھا کہ تمام ثبوت پولیس ساتھ لے کر آ رہی ہے, گواہان سامنے آ رہے ہیں, مختلف بلاگرز اور یوٹیوبرز نے انٹرویوز کرنا شروع کر دیے ہیں, تو اس کے بعد ان کے والد صاحب نے یہ کہا کہ ہم نے اپنی بیٹی کو آگ کر دیا ہے. واٹ اے امیزنگ اسٹنٹ. اور پھر اس کے والد نے کہا کہ جی ہمارا اپنی بیٹی سے اب کوئی تعلق نہیں ہے. او پائیں نس کے دنیا دے اس نکرے چلے جائے جتھے بندہ نہ بندے دی ذات ہوئے, ہن ساڑا او دے نال کوئی تعلق نہیں ہے. سمجھ آ گئی ہوگی. جو لوگ پنجابی نہیں سمجھتے ان کو پھر بتا دوں کہ ان کے والد صاحب نے کہا کہ آج کے بعد بیٹی تو ہمارے لیے مر گئی ہے. اور عائشہ ثنا صاحبہ لوگوں کی کمیٹیاں لے کر فرار ہیں. اب اس کے بارے میں بھی 2 باتیں سامنے آ رہی ہیں. ایک یہ ہے کہ کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ملک سے باہر فرار نہیں ہیں, ملک کے اندر ہی کہیں روپوش ہیں. تو میرا یہ کہنا ہے کہ جس طرح چونٹیاں پوری گرمیاں چھوٹا چھوٹا اناج لے کر اپنے بل میں گھستی رہتی ہیں, جمع کرتی رہتی ہیں, پوری سردیاں وہاں رہتی ہیں, کھاتی ہیں, اور گرمیوں میں پھر بل سے باہر آ جاتی ہیں, تو آخر عائشہ ثنا جو ہیں ان کے اوپر تو صرف 2 کروڑ روپے کے کا جو ہے نا وہ مقدمہ درج ہے. جب 2 کروڑ روپیہ وہ اپنے اس روح پوش والی بل کے اندر کھا کے پورا کر کے چٹ کر کے ہضم کر لیں گی تو پھر ان کو بھی آخر کار تو باہر آنا پڑے گا نا. اور عائشہ ثنا کا فیس ایسا تو ہے نہیں کہ وہ کہیں پہ بھی غائب ہو جائے اور کسی کو پتہ نہ چلے. بھائی آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے, کہیں پہ بازار میں بھی نکلی ہوں گی نا تو کسی نے تصویر کھینچ کے ڈال دی تو ایسے پکڑی جائیں گی. یہ تھی جناب آج کی داستان اور کہانی جو میں نے آپ کو اپڈیٹ کر دی ہے. محترمہ اشتہاری ہو چکی ہیں. اب برائٹ کرو کہنے والی خود اپنے ضمیر پر ایک بہت بڑا داغ لے کر روپوش ہیں. وہ داغ اب نہ کسی برائٹ سے مٹے گا اور نہ ہی کسی سرف ایکسل سے. اس کو صرف اور صرف وہ خود آ کر مٹا سکتی ہیں. دیکھنا یہ ہے کہ کتنی جلدی FIA ان تک پہنچتی ہے یا وہ خود FIA تک چل کر آتی ہیں. ایک دن تو پکڑی جائیں گی. آپ لوگوں کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.